अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के लेक्चर नंबर 5 में हो रही है। आज का हमारा ये लेक्चर जो है वो बेसिकली पिछले ही लेक्चर्स की कंटिन्यूएशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने बात शुरू की थी वेरियस फॉर्म्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, और ब्रीफली हमने कहा था कि सिंगल ओनरशिप फर्म को हम प्रोप्राइटरशिप या सोल प्रोप्राइटरशिप के नाम से याद करते हैं, और जबकि 2 और मोर इंडिविजुअल्स जब एक बिजनेस एंटिटी फॉर्म करते हैं तो वी कॉल इट एज द पार्टनरशिप। पार्टनरशिप बेसिकली एक एक्सपेंडेड वर्जन है सोल प्रोप्राइटरशिप पे। लेकिन उसके बाद जो थर्ड फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि लार्ज फर्म जो है नॉर्मली एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की शक्ल में मौजूद होती हैं, तो वी कॉल इट एज द कारपोरेशन। और कारपोरेशन के बारे में हमने ये कहा था कि कारपोरेशन इज अ लीगल पर्सन जस्ट लाइक अस। Corporation can own assets. It can also go to the marketplace to borrow funds. तो उसके बाद हमने ये कहा था कि अब हमारी जो फर्दर डिस्कशन होगी, जब भी हम एक बिजनेस एक्टिविटी की बात कर रहे हैं या फर्म की बात कर रहे हैं, तो वी विल बेसिकली फोकस ऑन द कारपोरेट फॉर्म ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन या के कारपोरेशन की। तो इस सिलसिले में जो हमने सबसे पहले बात की थी वो ये थी कि हमारी फाइनेंशियल मार्केट्स जो हैं उसमें किस तरह हमारी ये जो कारपोरेशन है वो पार्टिसिपेट करती है। तो मैं थोड़ा सा रिव्यू कर लूं कि हमने इस सिलसिले में क्या क्या टॉपिक्स पहले कवर किए, और उसी को आगे बढ़ाते हुए आज इंशाल्लाह हम मजीद डिस्कशन जारी रखेंगे। तो पिछले लेक्चर में हमने ये कहा कि ये हमारी कारपोरेशन या कारपोरेट फॉर्म ऑफ बिजनेस एंटरप्राइज जो है कैन गो टू द मार्केट प्लेस, और वहां से फंड जो है वो बोरो कर सकती है, और उन बोरोड फंड से जो एसेट्स खरीदती है वो अपने नाम पे रजिस्टर कर सकती है। यानी कि ओनरशिप जो है वो कारपोरेशन के नाम पे होती है, इंडिविजुअल्स के नाम पे नहीं होती। और ये जो कारपोरेशन है इज ओन्ड बाय ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, जिनको हम कहते हैं शेयर होल्डर्स या स्टॉक होल्डर्स। और उसके बाद हमने ये भी कहा था कि हमारी इस कारपोरेशन में देयर आर 2 डिस्टिंक्ट ग्रुप्स। एक ग्रुप है हमारा स्टॉक होल्डर्स का जो कि ओनरशिप है जिनके पास, और दूसरी तरफ हमारा एक और ग्रुप है जिसको हम कहते हैं मैनेजर्स। ये जो हमारे मैनेजर्स हैं ये एक्टिवली हमारी कारपोरेशन को जो है वो रन कर रहे होते हैं, और देयर कैन बी अ सिचुएशन जहां पे इन दोनों के इंटरेस्ट या ऑब्जेक्टिव जो है उनमें कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाए। और उस सिलसिले में भी हमने बात की थी कि एजेंसी प्रॉब्लम डज एग्जिस्ट जब इनके आपस में ऑब्जेक्टिव जो है वो फर्क हो जाते हैं। एंड देन वी आल्सो डिस्कस कि किस तरह हम इस कॉन्फ्लिक्ट को या एजेंसी प्रॉब्लम को मिनिमाइज कर सकते हैं। तो लास्ट टाइम जब हमने ये कहा कि ये हमारी कारपोरेशन या कारपोरेट फॉर्म ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कैन गो टू द मार्केट प्लेस टू बोरो फंड्स, तो ये जो जाना है इस कारपोरेशन का इन द मार्केट प्लेस इज पार्टिसिपेशन इन द फाइनेंशियल मार्केट्स। अब इंटरेक्शन बिटवीन द फर्म एंड द फाइनेंशियल मार्केट जो है इट टेक्स प्लेस एट 2 डिफरेंट लेवल्स। जब हम फाइनेंशियल मार्केट्स की बात करते हैं तो देयर आर 2 टाइप्स ऑफ फाइनेंशियल मार्केट्स। एक को हम कहते हैं प्राइमरी मार्केट और दूसरी को हम कहते हैं सेकेंडरी मार्केट। तो जो हमारी प्राइमरी मार्केट है उसमें हमारी कारपोरेशन जो है डायरेक्टली अपनी सिक्योरिटीज, अब सिक्योरिटीज में एक तो है हमारे पास स्टॉक्स या शेयर्स, और दूसरी तरफ है कि जब ये लोन लेती है तो फर्म कैन इशू बॉन्ड, जो कि सर्टिफिकेट है टू द फैक्ट कि फर्म ने लोन लिया है फ्रॉम अ पर्टिकुलर पार्टी और उसको पे बैक करना है, एंड व्हाट आर द टर्म्स एंड द कंडीशंस ऑफ द लोन। तो ये फर्म जो है वो मार्केट में जाके एक तरफ अपने स्टॉक्स या ओनरशिप को बेचती है और दूसरी तरफ लोन भी ले सकती है मार्केट प्लेस से। तो जब डायरेक्टली फर्म ये सिक्योरिटीज, बॉन्ड्स एंड द स्टॉक्स सेल करती है इन द मार्केट प्लेस and receives the cash flow in return for that sale, so that is known as the participation in the primary market. First time issue of the shares, first time issue of the bonds. जब हम इस प्राइमरी मार्केट की बात करते हैं तो प्रोसीजर इज अ काइंड ऑफ लेंथी प्रोसीजर, क्योंकि फुल टाइम एक हमारे पास बैंकर्स टू द इशू हैं, अंडर राइटर्स हैं, एंड एक फॉर्मल प्रोसीजर जो है वो फर्म को फॉलो करना पड़ता है। तो इसके भी 2 डिफरेंट फॉर्म्स हो सकते हैं। एक तरफ जब फर्म को जरूरत होती है इमीडिएटली फॉर द कैश, और अगर फर्म मैनेज कर सकती है तो फर्म कैन गो फॉर द प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफ द शेयर्स और द बॉन्ड्स। जो हमारा रेगुलर प्रोसीजर है जिसमें कि फर्म प्रॉस्पेक्टस इशू करती है
اور اس کے بعد ساری فارمیلٹیز جو ہیں وہ فلفل کرتی ہے تھرو دی بینکس اور اینی ادر انڈر رائٹر, تو اس کو ہم کہتے ہیں پبلک آفرنگ, کہ جنرل پبلک کو فرم اپنے شیئرز اینڈ بانڈز آفر کرتی ہے فار سیل. لیکن دوسری طرف اگر ایک پارٹی کے ساتھ فرم کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے کہ دے آر ولنگ ٹو پرووائڈ فنڈس بائی پرچیزنگ دی سیکورٹیز آف دی فرم, تو ہم بائی پاس کر دیتے ہیں یا شارٹ کٹ کر لیتے ہیں اس سارے فارمل پروسیجر کو, اور اس کو ہم کہتے ہیں پرائیویٹ پلیسمنٹ. تو پرائمری مارکیٹ میں فرم جو ہے وہ دو طرح سے اپنی سیکورٹی سیل کر سکتی ہے, ایک ہے تھرو پبلک آفرنگ اور دوسری ہے تھرو پرائیویٹ پلیسمنٹ. اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری سیکنڈری مارکیٹ ہے اس میں ہمارے پاس کیا ہے کہ پارٹیسپیشن جو ہے وہ ڈائریکٹ فرم کی موجود نہیں ہے. فرم نے جو آلریڈی شیئرز اور بانڈز ایشو کیے ہوئے ہیں, انویسٹرز جو ہیں وہ آپس میں ان کو ٹریڈ کرتے ہیں. کہ سپوز میں نے اسٹاک مارکیٹ سے کسی کمپنی اے بی سی کے سرٹن شیئرز خریدے ہوئے تھے. ناؤ آئی وانٹ ٹو لیکوڈیٹ مائی انویسٹمنٹ, کہ میں اپنے کیش واپس لینا چاہتی ہوں. I will not go back to the firm to give the shares back to the firm. Rather کیا ہوگا کہ I'll go to the stock market and وہاں پہ میں اپنے سیل کے لیے شیئرز آفر کروں گی, اور کوئی اور انویسٹر جو کہ ویلنگ ہوگا اے بی سی کمپنی کے شیئرز پرچیز کرنے کے لیے وہ اس کو بائی کر لے گا, اور یہ ٹرانزیکشن جو ہے تھرو بروکر جو ہے کمپلیٹ ہوگی. تو جب ہم بات کرتے ہیں سیکنڈری مارکیٹ کی, تو سیکنڈری مارکیٹ میں ہمارے پاس ایک گڈ ایگزامپل ہے اسٹاک مارکیٹ کی, اور فردر ہم سیکنڈری مارکیٹ کی بھی کلاسیفیکیشن کرتے ہیں جس میں ہم بات کرتے ہیں آکشن مارکیٹ کی, اور دوسری ہوتی ہے ہماری ڈیلر مارکیٹ کی. اب آکشن مارکیٹ میں کیا ہوتا ہے کہ جسٹ لائک دی اسٹاک مارکیٹ, بائر اینڈ سیلر جو ہیں وہ ایک آفرڈ پرائس کے اوپر اگر ایگری کرتے ہیں تو تھرو دی ہیلپ آف دی بروکر وہ ٹرانزیکشن کمپلیٹ ہو جاتی ہے. جبکہ جب ہماری ڈیلر مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو ڈیلر کیا کرتا ہے, وہ خود پہلے پرچیز کرتا ہے شیئرز اور دی فائنینشیل انسٹرومنٹ, اور اس کے بعد اس کو سیل کرتا ہے. سو دی اونرشپ جو ہے وہ ڈیلر کے پاس پہلے ہوتی ہے اینڈ دین دے سیل اٹ آف. جبکہ آکشن مارکیٹ میں بروکر صرف فیسیلیٹیٹ کرتا ہے فار دی کمپلیشن آف دی ٹرانزیکشن. اس سلسلے میں ہماری اوور دی کاؤنٹر مارکیٹ جو ہے از اے گڈ ایگزامپل فار دی ڈیلرز مارکیٹ. یہ تو تھی ہماری فرم اینڈ دی فائنینشیل مارکیٹس. اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ جب ہم نے ایک فرم کو فلی اینالائز کرنا ہے تو سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں کہ جب بھی فرم کی فائنینشیل ہیلتھ کی بات کرنا ہے یا اس کے ریکارڈز کی بات کرنا ہے, فائنینشیل ریکارڈز کی بات کرنی ہے, تو کون سی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں دے آر امپورٹنٹ ٹو ریویو. تو اس سلسلے میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہمارے پاس فائنینشیل اسٹیٹمنٹس ہیں, ون آف دیم از بیلنس شیٹ اینڈ دی ادر ون از دی انکم اسٹیٹمنٹ. تو بیلنس شیٹ بیسیکلی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایز آن اے پرٹیکولر ڈیٹ ہماری فرم جو ہے اس کی فائنینشیل پوزیشن کیا ہے. اب فائنینشیل پوزیشن جیسا کہ ہم نے پہلے کہا کہ فرم کین اون ایسٹس, تو ہمارے پاس جتنے بھی ایسٹس فرم کے نام پہ رجسٹرڈ ہیں دیٹ از دی فائنینشیل اسٹرینتھ اور فائنینشیل اسٹینڈنگ آف دی فرم آن دیٹ پرٹیکولر ڈے. اور اس کے اندر بھی ہم نے یہ کہا کہ ہمارے ایسٹس کی دو کیٹیگریز ہیں, ایک ہے ہمارے کرنٹ ایسٹس اور دوسرے ہیں ہمارے فکسڈ ایسٹ. تو کرنٹ ایسٹس وہ والے ایسٹس ہیں جو کہ ود ان 12 months پیریڈ جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتے ہیں اور وہ ختم ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارے فکسڈ ایسٹ ہیں جس میں پلانٹ اکوپمنٹ ہے, اور ساتھ ساتھ ہمارے پاس انٹینجیبل ایسٹس بھی موجود ہیں. ٹینجیبل ایسٹ فکس پلانٹ مشینری, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس انٹینجیبل ایسٹس بھی موجود ہیں. ہمارے یہ ایسٹس جو ہیں آن دی بیلنس شیٹ دے آر رپورٹڈ ان دی آرڈر آف ڈیکریزنگ لیکوڈیٹی, کہ جو جتنی جلدی کنورٹ ہو جاتا ہے کیش میں اس میں سب سے پہلے لکھتے ہیں, اینڈ سلولی اینڈ گریجولی ہمارے لیسٹ لیکوڈ ایسٹ کی طرف ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں. دوسری طرف ہماری یہ بیلنس شیٹ بتاتی ہے کہ یہ جو ہمارے ایسٹس ہیں ان کو ہم نے کس طرح فائنانس کیا, کہ کہاں سے ہمارے فنڈز جو آئے تھے جن سے ہم نے ان ایسٹس کو پرچیز کیا. تو اس سلسلے میں ہم بات کرتے ہیں کہ دیر آر ٹو سورسز, ون از دی ڈیٹ اینڈ ادر از دی اونرز کنٹریبیوشن. تو ڈیٹ بھی ہمارے پاس دو طرح کے ہیں جس میں ہم بات کرتے ہیں شارٹ ٹرم لائبلٹیز کی اور لانگ ٹرم لائبلٹیز کی. شارٹ ٹرم لائبلٹیز جو ہیں وہ فرم کی وہ والی آبلیگیشنز ہوتی ہیں جو کہ فرم نے
विद इन 12 months टाइम पीरियड पे ऑफ करनी होती हैं। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज वो हैं जो कि हमने 1 साल के बाद, 5 साल, 4 साल, 6 साल, वट एवर द टाइम पीरियड इज, हमने पे ऑफ करनी है। उसके बाद फाइनली हम बात करते हैं ओनर्स इक्विटी की, जो कि हम कहते हैं कि ओनरशिप इज रिफ्लेक्टेड बाय द शेयर्स और द स्टॉक ऑफ द कंपनी। लेकिन जब हम बैलेंस शीट को डिस्कस करते हैं तो इस डिस्कशन में हमें कुछ चीजें जहन में रखने की जरूरत होती है कि जब हम बैलेंस शीट को एनालाइज करते हैं तो हमें 2-3 चीजों के बारे में केयरफुल होना पड़ता है। और सबसे पहली जो पॉइंट है वो ये है कि हमारे बैलेंस शीट जो है वो लिक्विडिटी को फोकस करना चाहिए फाइनेंशियल एनालिस्ट को। और उस लिक्विडिटी के पर्सपेक्टिव में हमने ये कहा कि लिक्विडिटी ये है कि द ईज एंड द क्विकनेस जिसके साथ हमारे एसेट्स कैन बी कन्वर्टेड इनटू कैश। तो सबसे पहले हमारा कैश इन इटसेल्फ इज द मोस्ट लिक्विड एसेट, फिर है हमारे अकाउंट रिसीवेबल्स, इन्वेंट्री। इसी तरह जब हम बात करते हैं लाइबिलिटीज की तो उसमें भी हमें ये देखना है कि हमने कितने अरसे के बाद अपनी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करना है। अगर हमने विद इन 12 months करना है तो दे आर शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज, और अगर मोर देन अ ईयर टाइम पीरियड इज रिक्वायर्ड तो दैट इज कैटेगराइज्ड अंडर द लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज। उसके साथ साथ दूसरी चीज है नेट वर्किंग कैपिटल का हमें ख्याल रखना पड़ता है। नेट वर्किंग कैपिटल को हमने डिफाइन किया कि हमारे करंट एसेट्स माइनस दी करंट लाइबिलिटीज इज दी नेट वर्किंग कैपिटल। अगर हमारे करंट एसेट्स जो है हमें बताते हैं कि हमारी अवेलेबिलिटी ऑफ द कैश, तो उसके साथ साथ करंट लाइबिलिटीज हमें ये कहती हैं कि विद इन अ सर्टेन टाइम पीरियड विच नॉर्मली इज अ ईयर हमने अपनी इन ऑब्लिगेशंस को मीट करना है। तो करंट एसेट्स हमें प्रोवाइड कर रहे हैं लिक्विडिटी टू पे ऑफ आवर शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज। सो नेट वर्किंग कैपिटल इज द मेजर जो बताती है कि फर्म के पास इतनी लिक्विडिटी है कि वो अपनी शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को पूरा करे। और वो हम कैसे मेजर करते हैं कि अगर हमारे करंट एसेट्स ज्यादा हैं और हमारी करंट लाइबिलिटीज कम है तो फंड्स आर sufficient funds are available to meet the short term obligations। और अगर किसी फर्म का नेट वर्किंग कैपिटल जो है वो नेगेटिव है then firm needs to plan for it, it is something which is giving a negative signal। और फाइनली जब हम बात करते हैं बैलेंस शीट की तो हमें मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू के दरमियान डिफरेंशिएट करने की जरूरत है। अब बुक वैल्यू जो है, व्हाट इज द बुक वैल्यू? जैसे कि पहले हमने कहा कि हमारी ये जो फर्म है इट कैन ओन एसेट्स, फिक्स्ड एसेट, प्लांट, इक्विपमेंट, दे आर रजिस्टर्ड ऑन द नेम ऑफ द फर्म। अब जब हम परचेज करते हैं तो हम अपने बुक्स में किस तरह उनको रिकॉर्ड करते हैं? उनकी एंट्री जो है हम हिस्टोरिकल कॉस्ट पे करते हैं, यानी कि द टाइम एट विच वी हैव परचेज द एसेट, और जो हमने उसकी पे की है प्राइस, उस प्राइस के ऊपर हमारा एसेट रिकॉर्ड होता है इन द बुक्स। और ये सारा जब हम फिक्स्ड एसेट्स की बात करते हैं उनकी जो रिपोर्टेड वैल्यू है ऑन द बुक्स दैट इज नोन एज द बुक वैल्यू। जबकि मार्केट वैल्यू क्या है? मार्केट वैल्यू ये है कि अगर हम उन्हीं एसेट्स को मार्केट प्लेस में बेचना चाहें तो फिर क्या होगा कि हम कितने पैसे मार्केट से ले सकते हैं। तो वो पैसे नॉर्मली कैन बी हायर देन द बुक वैल्यू विच इज रिपोर्टेड और कैन बी लोअर। तो इसलिए जब फाइनेंशियल मैनेजर देखता है तो उसका फोकस इज मोर ऑन द मार्केट वैल्यू कि इस वक्त इन एसेट्स की वर्थ फ्रॉम द मार्केट पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो कितनी है। तो ये तो थी हमारी डिस्कशन अबाउट द बैलेंस शीट। अब हम इसी डिस्कशन को आज के लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे और हम जो दूसरी इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जिसको हम कहते हैं इनकम स्टेटमेंट, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। आज के लेक्चर में हम ये दूसरी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जिसको हम कह रहे हैं इनकम स्टेटमेंट, पहले देखेंगे कि उसकी फॉर्मेट क्या है, व्हाट डज इट रिफ्लेक्ट, कौन कौन से आइटम्स उस पर रिपोर्ट किए जाते हैं और उसका फाइनल बॉटम लाइन क्या है। और फिर हम इसी इनकम स्टेटमेंट के एनालिसिस के बारे में भी बात करेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो जहन में रखना चाहिए जब हम इनकम स्टेटमेंट को एनालाइज कर रहे हैं। इस एनालिसिस को कंप्लीट करने के बाद हम एक और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि है टैक्सेस की, तो हम टैक्सेस के बारे में
بات کریں گے, کیونکہ جب بھی ہم کہتے ہیں کہ کارپوریشن از ایگزسٹنگ ایز اے لیگل پرسن, تو اس لیگل پرسن کو گورنمنٹ کو ٹیکسز پے کرنے پڑتے ہیں, اور ان ٹیکسز کو ہم کہتے ہیں کارپوریٹ ٹیکسز. تو اس کے بارے میں بھی ہم ڈسکشن کریں گے. تو اس لیے آج کی ہم ڈسکشن شروع کرتے ہیں ود دی فرسٹ ٹاپک وچ از آف دی انکم اسٹیٹمنٹ. اب بیلنس شیٹ میں تو ہم نے یہ کہا کہ اٹ از دی اسنیپ شاٹ آف دی فائنینشیل پوزیشن آف اے فرم آن اے پرٹیکولر ڈیٹ, یعنی کہ ایک پرٹیکولر وقت کے اوپر فرم کی فائنینشیل پوزیشن کیا ہے. جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو انکم اسٹیٹمنٹ آن دی ادر ہینڈ ایکسپریسز واٹ, یہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ڈیورنگ اے پرٹیکولر اکاؤنٹنگ پیریڈ, نارملی اگر ہم کہیں کہ ہمارا اکاؤنٹنگ پیریڈ از آف دی 1 year, تو ایک سال کے دوران ہماری اس فرم نے کیا کیا ریونیوز جنریٹ کی, ایکٹیویٹی کیا تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا ایکسپینڈیچر جو ہیں انڈر ٹیک کیے, اور فائنلی جو ہے اس کی پرفارمنس کیسی رہی. اور پرفارمنس ہم کیسے میئر کرتے ہیں, آف کورس ود دی ہیلپ آف دی انکم اور دی پروفٹس ارنڈ بائی دی فرم. تو جو ہماری باٹم لائن آف دی انکم اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے دیٹ از آلویز دی نیٹ انکم. تو اس لیے اب ہم پہلے اپنی اس انکم اسٹیٹمنٹ کو ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. اب اس ڈیٹیل میں ہم کہتے ہیں کہ اگر ہماری بیلنس شیٹ جو ہے دیٹ از اے اسنیپ شاٹ آف دی فائنینشیل پوزیشن آف دی فرم, لیکن جو ہماری انکم اسٹیٹمنٹ ہے پیرالل ٹو دس وی کین سے کہ یہ ایک ویڈیو ریکارڈنگ ہے. ویڈیو ریکارڈنگ ان دا سینس کہ اٹ اسٹارٹس آن اے پرٹیکولر ڈیٹ اینڈ ڈیورنگ دی ٹائم پیریڈ وی کیپ آن ریکارڈنگ آل دی ٹرانزیکشنز ریلیٹڈ ٹو دی ریونیوز اینڈ دی ایکسپینڈیچر اینڈ وی اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دی پیریڈ. So in other words, video recording of before and the after picture. کہ start میں ہمارے پاس کیا position سے, we keep on recording and then we finish it off at the end of the time period or after period. Overall اگر ہم بات کریں کہ ہماری انکم اسٹیٹمنٹ کی آئیڈینٹی کیا ہے, تو ہماری انکم اسٹیٹمنٹ کی آئیڈینٹی یہ ہے کہ we talk about the revenues, we talk about the expenditures and then we calculate the net profit. So that we have reflected on this slide here کہ ہمارے revenues minus the expenditures they reflect the income. اب اسی اکاؤنٹنگ آئیڈینٹی کو بیسیکلی جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کی فارمیٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں تو اٹ ول لک سم تھنگ لائک دس. ہماری اس میں جو سب سے پہلے انٹری ہے دیٹ از فار دی ٹوٹل آپریٹنگ ریونیو, یعنی تھرو سیلس وٹ ایور وی ہیو سولڈ آؤٹ ڈیورنگ دی ٹائم پیریڈ وی رپورٹ آر earnings, revenues or the sales. And then we talk about the cost of goods sold. In order to generate those sales, definitely we have incurred certain costs. اگر ہم کوئی پروڈکٹ پروڈیوس کر رہے ہیں تو ڈائریکٹ کاسٹ جو کہ پروڈکٹ کی پروڈکشن میں خرچ ہوئی ہے, جو کاسٹ ہم نے انکر کی ہے, دیٹ از دی کاسٹ آف گڈس سولڈ. اف اٹ از اے سروس انڈسٹری تو اس سروس کو پرووائڈ کرنے کے لیے جو ڈائریکٹ کاسٹ ہیں دے آر رپورٹڈ ان دی کاسٹ آف گڈس سولڈ. اینڈ دین we subtract the selling, general and administrative expenses جو ہم نے انکر کیے ہیں to bring that revenue to the business. And then of course depreciation. Depreciation is the use of the capital equipment or the fixed asset. کہ during the time period اگر ہمارے پاس ایک ایسٹ تھا جس کی لائف 10 سال تھی, لیکن اس 10 سال کی قیمت جو ہے let's suppose is 10 million. اب ایک سال اگر ہم نے اس کو چارج کرنا ہے for one accounting period, if we use the straight line depreciation method تو ہم کیا کریں گے 10 million divided by 10, تو ایک سال کی جو ایکسپینڈیچر ڈپریسیشن کا ہوگا that will be 1 million. اس کے بعد we come up with the operating income and then of course we talk about the other income. So if we look at the first part of our income statement, that is known as the operating section. So the operation section of the income statement reports the firm's revenues and expenses from principal operations. کہ اگر وہ پروڈکشن یا مینوفیکچرنگ فرم ہے تو اس کی مین لائن آف پروڈکٹ کو پروڈیوس کرنے میں کیا کیا خرچے آئے, سیلنگ ایڈمنسٹریٹو خرچے بھی اس میں ہم شامل کرتے ہیں, اور اس سے کیا ریونیو جنریٹ ہوئی وہ ہمارا فرسٹ پورشن جو ہے وہ ریفلیکٹ کرتا ہے. دین وی کم ٹو دی سیکنڈ component of or the second portion of our income statement, and there we are talking about the other income.
ऑपरेटिंग इनकम में जब हम अदर इनकम एड अप कर देते हैं तो वी गेट अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्सेस। और उसके साथ साथ इंटरेस्ट एक्सपेंस, अगर हमने लोन लिया हुआ है और उस लोन के ऊपर जो हमने इंटरेस्ट पे करना है, दैट इज आल्सो कमिंग अंडर दिस हेड इंटरेस्ट एक्सपेंस। एंड फाइनली वी कैलकुलेट द प्री टैक्स इनकम। So this portion here is the non-operating section of the income statement, and what this includes is all the financing costs such as the interest expense. अब इसमें दो चीजें हैं कि अगर हमारी फर्म ने कहीं और इन्वेस्टमेंट की है फ्रॉम द फंड्स, अगर सरप्लस फंड्स अवेलेबल थे और फर्म ने कहीं और इन्वेस्ट किया है अदर देन द मेन ऑपरेशंस, तो उससे जो इनकम आती है दैट इज रिपोर्टेड एज द अदर इनकम। और अगर फर्म ने एक लॉन्ग टर्म लोन लिया हुआ है 5-10 साल के लिए, तो उसका जो इस साल का इंटरेस्ट पेमेंट होगी दैट विल बी रिपोर्टेड अंडर द इंटरेस्ट एक्सपेंस। एंड फाइनली वी कम अप विद द थर्ड सेक्शन हियर। थर्ड सेक्शन में हमारे पास क्या है कि नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द रोल ऑफ द गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट को जो हमारी फर्म है टैक्सेस, कारपोरेट टैक्सेस जो है वो पे करेगी। सो यूजुअली अ सेपरेट सेक्शन रिपोर्ट्स as a separate item the amount of taxes levied on income, कि जो गवर्नमेंट जो है वो इनकम के ऊपर जो टैक्सेस चार्ज करती है, इट इज रिपोर्टेड इन दिस लास्ट सेक्शन। सो प्री टैक्स इनकम माइनस द टैक्सेस। अब इन टैक्सेस में हमारे पास जो है वो करंट टैक्सेस भी हो सकते हैं और पिछले साल के अगर कोई ओवर ड्यू है, डेफर्ड मीन्स कि वी डिड नॉट पे आवर टैक्स लायबिलिटी इन द लास्ट ईयर, तो इस साल हमने इस साल के भी टैक्सेस पे करने हैं और वो जो एरियर्स हैं जो हमने डेफर किए हुए थे वो भी पे करने हैं। तो टोटल टैक्स लायबिलिटी विल बी रिपोर्टेड इन दिस सेक्शन हियर एंड देन विल कम अप विद द नेट इनकम। अब ये जो नेट इनकम है दैट बेसिकली इज द बॉटम लाइन। और इस हाइपोथेटिकल एग्जांपल में जिसमें हम बात कर रहे हैं XYZ कॉर्पोरेशन की, इसकी नेट इनकम इज 86 मिलियन। अब ये जो नेट इनकम है फर्म के पास अवेलेबल है फॉर यूज, तब फर्म क्या करेगी? देयर आर नॉर्मली 2 यूसेज। एक तो यह है कि फर्म अपने ओनर्स को या शेयर होल्डर्स को जिन्होंने शेयर्स खरीदे हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दे इन द फॉर्म ऑफ द डिविडेंड। और दूसरी जो सूरत हाल है वो ये है कि इसका कुछ पोर्शन जो है वो फर्म रिटेन करे टू एक्सपैंड द बिजनेस इन फ्यूचर, उसको हम कहते हैं रिटेन अर्निंग। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में हमने एज्यूम किया है कि हमारी ये फर्म जिसकी नेट इनकम $86 मिलियन है, उसमें से 50% जो है वो डिविडेंड्स की शक्ल में पे कर रही है और 50% जो है वो रिटेन अर्निंग है। सो वी हैव $43 मिलियन एज द रिटेन अर्निंग एंड $43 मिलियन एज द डिविडेंड। अब जब हम इस इनकम स्टेटमेंट की बात करते हैं और उसका जब हम एनालिसिस करना चाहते हैं तो देयर आर सर्टेन प्रिंसिपल्स विच वी शुड ऑलवेज कीप इन माइंड। तो सबसे पहले जब हम इनकम स्टेटमेंट की एनालिसिस की बात करते हैं तो देयर आर सर्टेन रूल्स जिसको हम कहते हैं जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, GAAP, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल। और उन प्रिंसिपल्स के तहत जब हम इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं तो वी नीड टू कीप इन माइंड 1 or 2 बेसिक रूल्स। उसके बाद हमें बात करनी है नॉन कैश आइटम्स की, कि वी रिपोर्ट ऑन द इनकम स्टेटमेंट ऐसे आइटम भी जो कि एक्सपेंडिचर के ज़ुमरे में तो आते हैं लेकिन हमने उनके लिए इस करंट टाइम पीरियड में कोई कैश पेमेंट नहीं की है, वी कॉल इट एज द नॉन कैश आइटम। और फाइनली जब हम बात करते हैं अपनी इनकम की, तो इनकम के सिलसिले में हमें एक थर्ड प्रिंसिपल को जो कि हमने लिस्ट डाउन किए हैं, ऑल 3 ऑफ देम ऑन दिस स्लाइड, भी मद्देनजर रखना चाहिए। तो यहाँ हम बात करते हैं जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, नॉन कैश आइटम्स एंड टाइम एंड कॉस्ट। तो हम शुरू करते हैं विद द फर्स्ट प्रिंसिपल which is the generally accepted accounting principle and we call it under this head। एक है हमारे पास realization principle और दूसरा है हमारे पास matching principle। अब ये realization principle क्या है? So the realization principle is to recognize the revenue when the earning process is complete। कि एक फर्म जो है revenue को उस वक्त रिकॉर्ड करे, recognize करे जब उसका प्रोसेस जो है
अर्निंग का प्रोसेस कंप्लीट हो जाए। यानी कि जब आपने सेल कर ली, अब सेल की दो सूरत हाल हैं कि आपकी कैश सेल्स है तो इमीडिएटली कैश आ जाएगा, लेकिन अगर आपने सेल की है ऑन क्रेडिट तो आपके पास कैश तो नहीं आया, लेकिन आपने रेवेन्यू रिकॉग्नाइज कर ली, अकाउंट रिसीवेबल्स आपने बैलेंस शीट पे शो करने हैं। इसलिए रियलाइजेशन प्रिंसिपल में हम ये कहते हैं कि आप रेवेन्यू को रिकॉग्नाइज करें व्हेन द सेल इज मेड, नॉट व्हेन द कैश इज कलेक्टेड। तो इसके साथ आता है हमारा दूसरा प्रिंसिपल जिसको हम कहते हैं मैचिंग प्रिंसिपल। सो द मैचिंग प्रिंसिपल ऑफ GAAP डिक्टेट्स दैट द रेवेन्यू बी मैच्ड विद द एक्सपेंसेस। तो जब हमने कहा कि रेवेन्यू को जब हमने रियलाइज करना है उसी वक्त रिकॉर्ड करना है, तो उसके साथ साथ रिलेटेड एक्सपेंडिचर भी हम एग्जैक्टली उसी टाइम पीरियड पे रिकॉर्ड करेंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि हमने उन एक्सपेंडिचर्स की कैश पेमेंट की है या कि नहीं की है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम रॉ मटेरियल को परचेज करते हैं ऑन क्रेडिट, रॉ मटेरियल इज एन एक्सपेंडिचर, अब वो एक्सपेंस हो चुका है, लेकिन अगर आपने पेमेंट करनी है आफ्टर सम टाइम पीरियड, अभी पेमेंट नहीं की है, तो यू विल रिकॉर्ड दैट रॉ मटेरियल एक्सपेंडिचर एज एन एक्सपेंस। यू विल नॉट वेट टिल द टाइम कि आप उसकी कैश पेमेंट करते हैं। तो दीज आर सर्टेन जनरली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल जो कि हमें फॉलो करने चाहिए, मैचिंग प्रिंसिपल एंड द रियलाइजेशन प्रिंसिपल। अब हम बात करते हैं नॉन कैश आइटम की। अगर हम देखें ओवरऑल इनकम स्टेटमेंट की बॉटम लाइन, जो कि अभी हमने पीछे हाइपोथेटिकल एग्जांपल में देखा XYZ कॉर्पोरेशन की, कि हमारी बॉटम लाइन जो थी दैट वाज द इनकम व्हिच वाज $86 million। लेकिन देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द प्रॉफिट्स व्हिच आर रिपोर्टेड एज द इनकम ऑन द इनकम स्टेटमेंट एंड द कैश फ्लोज ऑफ द फर्म। और वो जो डिफरेंस है, कैश फ्लोज ऑफ द फर्म्स क्या है कि कैश इनफ्लो जो कि फर्म के पास आया कैश, एंड कैश आउटफ्लो जो कि फर्म ने दूसरे लोगों को पेमेंट की। तो इन कैश फ्लोज का और इनकम का, और जो वो रिपोर्ट की हमने इनकम ऑन द इनकम स्टेटमेंट, तो मेजर डिफरेंस इज द नॉन कैश आइटम्स। और वो नॉन कैश आइटम्स हमारे पास क्या है? डेप्रिसिएशन इज वन गुड एग्जाम्पल। कि डेप्रिसिएशन में क्या होता है कि हमने फिक्स्ड एसेट परचेज किया और उसकी सर्विसेज जो है हमारे पास से 10 साल तक हमने यूज करना है। तो जो पहले साल की इनकम स्टेटमेंट होगी तो हम उसका 1/10 अगर हम डेप्रिसिएशन स्ट्रेट लाइन मेथड से कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसका 1/10 हम डेप्रिसिएशन एक्सपेंस में रिपोर्ट करते हैं। अब इनकम की कैलकुलेशन में तो हमने वो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस डाल दिया, लेकिन जब हम कैश फ्लो की बात करते हैं तो वी हैवंट पेड एनी कैश व्हेन वी यूज दैट एसेट फॉर द फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और एनी अदर ईयर, क्योंकि पेमेंट हमने उस वक्त कर दी थी जब हमने वो एसेट परचेज किया। अब उस एक्सपेंस की हम एलोकेशन कर रहे हैं इन द फॉर्म ऑफ द डेप्रिसिएशन एक्सपेंस। इसलिए जो हमारा डेप्रिसिएशन है उसकी पेमेंट के लिए ना ही हम कैश देते हैं और ना ही हमारी फर्म जो है वो कोई चेक लिखती है। इसलिए डेप्रिसिएशन इज अ नॉन कैश एक्सपेंस जो हम रिपोर्ट करते हैं इनकम स्टेटमेंट में अंडर द हेड एक्सपेंडिचर, लेकिन हम कैश फ्लो में उसका कैश आउटफ्लो शो नहीं करते। सो दैट इज द मेन डिफरेंस। दूसरी तरफ एक और है हमारा डेफर्ड और टैक्सेस। अब उसमें क्या है, जब बात करते हैं डेप्रिसिएशन की और दूसरी बात है हमारी डेफर्ड टैक्सेस की, कि डेफर्ड टैक्सेस जो हैं अगेन कम्स अंडर द हेडिंग ऑफ द नॉन कैश आइटम्स। तो जब हम इनकम स्टेटमेंट का एनालिसिस करते हैं वी नीड टू बी केयरफुल कि हमारे पास जो नॉन कैश आइटम्स हैं दे ब्रिंग्स अ डिफरेंस बिटवीन द कैश फ्लोज एंड द नेट इनकम जनरेटेड बाय द फर्म। एंड देन कम्स द फाइनल थर्ड एरिया, और उसमें हम कहते हैं टाइम एंड कॉस्ट की बात। नॉर्मली बिजनेस में जब हम कॉस्ट इनकट करते हैं इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, वी टॉक्ड अबाउट द फिक्स कॉस्ट एंड वी टॉक्ड अबाउट द वेरिएबल कॉस्ट। कि फिक्स कॉस्ट जो होती है हमारी वो ड्यूरिंग अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम
दे रिमेन फिक्स, हम चेंज नहीं कर सकते. जबकि इसमें हम प्लांट या इक्विपमेंट को कहते हैं दे कम अंडर द हेडिंग ऑफ द फिक्स कॉस्ट. दूसरी तरफ होती है हमारी वेरिएबल कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट जो है वो प्रोडक्शन के लेवल के साथ चेंज होती चली जाती हैं. यानी कि हमारी लेबर, डायरेक्ट लेबर, रॉ मटेरियल, ये और सर्टन ओवरहेड डायरेक्ट एक्सपेंडिचर जो है रिलेटेड टू द प्रोडक्शन प्रोसेस, दे वेरी विद द लेवल ऑफ द प्रोडक्शन. अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे तो वो एक्सपेंडिचर या कॉस्ट ज़्यादा हो जाएंगी, कम प्रोड्यूस करेंगे तो वो एक्सपेंडिचर या कॉस्ट जो है वो कम हो जाएंगी. वी कॉल इट एज द वेरिएबल कॉस्ट. लेकिन जब हम बात करते हैं अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वी डू नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन द वेरिएबल कॉस्ट एंड द फिक्स कॉस्ट. रादर यहाँ पे जो डिफरेंशिएशन होती है दैट इज इन द फॉर्म ऑफ द पीरियड कॉस्ट एंड द प्रोडक्शन कॉस्ट. सो फाइनेंशियल अकाउंटेंट्स they do not distinguish between the variable cost and the fixed cost. Instead, accounting costs usually fit into the classification of the production cost or the product cost and the period cost. अब इस सिलसिले में हमारी जो है वो product cost क्या है? Product cost या production cost जो है they are directly related to the production of the output. अब वो सर्विस भी हो सकती है और वो हमारी कोई मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में कोई आइटम भी हो सकता है, कोई प्रोडक्ट भी हो सकती है. दोनों ही सूरत हाल में हमारी ये जो डायरेक्ट कॉस्ट जो कि हमारा फर्स्ट पोर्शन ऑफ द इनकम स्टेटमेंट रिफ्लेक्ट करते हैं नॉर्मली, जिसमें हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या है और हमारे पास ओवरहेड, डायरेक्ट ओवरहेड्स रिलेटेड टू द प्रोडक्शन जो है वो क्या है. दे आर रिपोर्टेड अंडर द प्रोडक्ट कॉस्ट. सो हियर वी हैव रिटन द सेम थिंग कि प्रोडक्ट कॉस्ट इंक्लूड such things as raw materials, direct labor and manufacturing overhead and are reported on the income statement as the cost of goods sold. But इस cost of goods sold के अंदर हमारे पास distinction नहीं है fixed and the variable cost की. These product costs can be variable and they can also be the fixed cost. Then we come to the period cost. Period cost जो है from the accounting point of view they include selling, general and administrative expenses which again can be fixed as well as variable. यानी जो हमारे accountants हैं they do not segregate the cost in terms of the variable and the fixed cost. They are as economists do. Accountants जो हैं they simply look at the product cost which normally are categorized under one heading, cost of goods sold, and selling, administrative and the general expenditures as the period cost. अब हम आते हैं दूसरे इश्यू की तरफ, and that issue basically is reflecting the role of the government. The role of the government for a business organization is in the form of charging the corporate taxes to the firm. अब जो फर्म है जब वो एक लीगल पर्सन की हैसियत से एक पर्टिकुलर इकोनॉमी में ऑपरेट कर रही है तो जो टैक्सेस फर्म पे करती है वी कॉल इट एज द कॉर्पोरेट टैक्सेस. अब ये कॉर्पोरेट टैक्सेस जो है वो फर्म किस तरह पे करती है? हमारे पास सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो है स्केड्यूल्स प्रोवाइड करता है फॉर द कॉर्पोरेट टैक्स रेट्स. और जब हम बात करते हैं अदर फॉर्म्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें हमने बात की थी सोल प्रोप्राइटरशिप की और पार्टनरशिप की, उसमें हमने ये कहा था कि जो हमारी बिजनेस की इनकम है दैट इज द पर्सनल इनकम फॉर द ओनर्स. इसलिए ये फॉर्म्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सोल प्रोप्राइटरशिप एंड द पार्टनरशिप दे पे टैक्सेस टू द गवर्नमेंट बट एज पर द इनकम पर्सनल इनकम टैक्स स्केड्यूल्स प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू. और ये दोनों स्केड्यूल्स के रेट्स जो हैं दे आर नॉर्मली डिफरेंट फ्रॉम वन अनदर. अब ये जो हमारा टैक्सेस का आउटफ्लो है दैट इज वन ऑफ द लार्जेस्ट आउटफ्लो ऑफ द बिजनेस फर्म, कैश आउटफ्लो, जो कि फर्म्स जो हैं वो पे करती हैं टू द गवर्नमेंट. तो इसके लिए अगर हम देखें एक मॉडल स्केड्यूल को कि हमारी एक कॉरपोरेशन या बिजनेस फर्म के लिए टैक्स रेट्स जो हैं वो किस तरह एक स्केड्यूल की शक्ल में दे आर प्रोवाइडेड बाय द एनी अथॉरिटी in any country. जो भी हमारी अथॉरिटी है normally the Ministry of Finance or the Board of Revenues they prepare this schedule and
those schedules are made available to the firm and they are taxed as per those schedules. تو یہاں پہ ہم نے ایک ماڈل اسکیجول ریفلیکٹ کیا ہے آن دس سلائڈ ہیئر. Now this model schedule is based on the progressive taxes. کہ if the firm is having the taxable income ranging between $0 to $50,000, so the tax rate is lower. So the small income levels کے اوپر here the tax rate is 15%. If the taxable income ranges from $50,001 to $75,000, then the tax rate is 25%. And now if we move from 75,000 up to 100,000, so the rate is increasing to 34%. And then 100,000 to 335,000, 39%. And then we give a break. Having a maximum of 39%, now we have slided downward. And then again an increase and a decline. اب یہ tax rate جو ہیں they are known as the progressive tax rate, but they keep on changing with the level of the income. اب اس ماڈل ہی کے بیس پہ ہمیں جو کانسیپٹ ڈسکس کرنے ہیں وہ ہے ایک ہے ہمارا ایوریج ٹیکس ریٹ اور دوسرا ہے ہمارا مارجنل ٹیکس ریٹ. Now what is the average tax rate? کہ جو ٹوٹل ٹیکس ایک فرم پے کرتی ہے ٹو دی گورنمنٹ ایز پر دی انکم لیول ڈیوائڈیڈ بائی دی ٹوٹل ٹیکسیبل income of the firm. Total tax paid divided by the total taxable income of the firm is our average tax rate. کہ on average $1 کے اوپر فرم نے کتنا ٹیکس پے کیا ہے یا $100 کی انکم کے اوپر فرم نے on average کتنی پیمنٹ کی ہے ٹو دی اتھارٹیز. لیکن دوسری طرف ہمارے پاس ایک اور ٹیکس ہے جس کو ہم کہتے ہیں مارجنل ٹیکس ریٹ. اب مارجنل ٹیکس ریٹ از دی ریٹ وچ از ایپلیکیبل ٹو ایڈیشنل انکم جنریٹڈ بائی دی فرم. جیسا کہ پیچھے اسکیجول میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو انکم لیول بڑھتی ہے ہمارا ٹیکس ریٹ جو ہے وہ چینج ہوتا چلا جاتا ہے اور اسی چینجنگ ٹیکس ریٹ کو جو کرنٹ ٹیکس ریٹ جو کہ ایپلیکیبل ہے on the additional income, we call it as the marginal tax rate. So in order to further elaborate on this concept, اگر ہم ایک چھوٹی سی example لے لیں تو that will clarify the difference between the average tax rate and the marginal tax rate. So اس slide پہ ہم نے ایک چھوٹی سی example لی ہے جس میں ہم بات کر رہے ہیں کہ there is a corporation اور اس کمپنی نے during a year جو انکم جنریٹ کی ہے and that is the taxable income, that is 200,000. اب اگر اس نے 200,000 کی انکم جنریٹ کی ہے تو فرسٹ آف آل اس میں ہم ٹوٹل ٹیکس جو ہے وہ کیلکولیٹ کریں گے. اگر ہم پچھلا ہی ماڈل ٹیکس اسکیجول لے کے چلیں اور کیلکولیٹ کریں ٹوٹل ٹیکس فار دس پرٹیکولر فرم آن دس انکم آف 200,000 تو دی کیلکولیشنز ول بی کہ جیسا کہ پہلے اس اسکیجول میں تھا فار دی فرسٹ $50,000 ہمارا ٹیکس ریٹ ہے 15%. سو 15% آف 50,000 از 7,500. پھر جو انکم ہماری فال کرتی ہے 50,000 سے اپ ٹو 75,000 تو دیٹ از 75,000 مائنس 50,000 کیونکہ ہم پہلے جو ہے 50,000 پہ 15% جو ہے وہ ٹیکس لے چکے ہیں. تو نیکسٹ 25,000 جو ہے ان کے اوپر ہمارا ٹیکس ہوگا 25% وچ کمز اپ out to be 6,250. And then for the additional 25,000 یعنی 75,000 سے آگے 100,000 تک ہمارا ریٹ ہے 34%. So that is 8,500. اور پھر 100,000 سے 200,000 کے درمیان کی جو انکم ہے as per our model schedule the rate is 39%. So tax is 39,000. Total tax will be 7,500 plus 6,250 plus 8,500 and 39,000 that is 61,250. So the total tax is 61,250. اب اس انفارمیشن سے we have to calculate the average tax. Average tax کو ہم نے پہلے ڈیفائن کیا کہ آپ کا جو ٹوٹل ٹیکس ہے divided by the total taxable income. تب ہمارا ٹوٹل ٹیکس ہے 61,250
ہماری taxable income جو ہے that is 200,000. So we take 61,250 divided by 200,000. So that is a rate of 30.625%. That is our average tax rate. اب ہم بات کرتے ہیں اپنے marginal tax rate کی. تو marginal tax rate جو ہے is the rate for the additional income. تو اس وقت as per this information جو marginal tax rate ہوگا that is the last tax rate which is 39%. So in this example, average tax rate is 30.625% and the marginal tax rate is 39%. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا ایوریج ٹیکس ریٹ کم کیوں ہے اور مارجنل ٹیکس ریٹ زیادہ کیوں ہے؟ ایوریج ٹیکس ریٹ اس لیے کم ہے کہ شروع میں جو انکم لیولز تھے ان کے اوپر ہمارا ٹیکس ریٹ جو تھا مارجنل ٹیکس ریٹ کم تھا 15%, 25% and then 34% and اس کے بعد 39%. تو جو پریویس انکم لیولز تھے شروع والے ان کے اوپر جب لوور ٹیکس ریٹ اپلیکیبل ہوا تو ایوریج از 30.625%. لیکن مارجنل کیونکہ ہم پروگریسو ٹیکس کی بات کرتے ہیں تو مارجنل ٹیکس ریٹ جو ہے ہمارا گریجولی انکریز ہو رہا ہے, اس لیے لاسٹ ٹیکس ریٹ جو ہے جو ایڈیشنل انکم پہ چارج ہو رہا ہے دیٹ از 39%. اب اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور کانسیپٹ بھی ہے. ایک طرف تو ہم کہہ رہے ہیں پروگریسو ٹیکس ریٹ, دوسری طرف ہمارا ایک اور کانسیپٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں فلیٹ ٹیکس ریٹ. اب یہ ہے ہمارا فلیٹ ٹیکس ریٹ. ابھی جس ٹیکس کی بات کر رہے تھے اور جو ماڈل اسکیجول ہم نے دیکھا دیٹ واز دی پروگریسو ٹیکس ریٹ کہ ایز دی انکم لیول واز انکریزنگ ہمارا ٹیکس ریٹ انکریز ہو رہا تھا. فلیٹ ٹیکس ریٹ میں یہ ہوگا کہ ایک گیون پرسنٹیج چارج کی جائے گی فار آل انکم لیول. تو جب ہمارے پاس فلیٹ ٹیکس ریٹ اگر اپلیکیبل ہوں یا وہ کوئی گورنمنٹ جو ہے فلیٹ ٹیکس ریٹ چارج کر رہی ہو تو اس صورتحال میں ہمارے پاس کیا سینیریو ہوگا ایوریج اور دی مارجنل ٹیکس ریٹ کا. تو اس صورتحال میں جب ہمارے پاس ٹیکس ریٹ از کانسٹنٹ از فلیٹ فار آل انکم لیولس تو تب ہمارے پاس ایوریج اور مارجنل ٹیکس ریٹ میں کوئی فرق نہیں ہوگا, کیونکہ مارجنل تو وہ ہے جو کہ چینج ہوتا چلا جا رہا ہے اور انکریز ہو رہا ہے, اور ایوریج وہ ہے جس میں سارے پچھلے ٹیکس ریٹ جو ہیں وہ انفلوئنس کرتے ہیں. اس لیے فلیٹ ٹیکس ریٹ کی صورتحال میں ہمارے پاس مارجنل اور ایوریج ٹیکس ریٹ جو ہے دیٹ ول ریمین دی سیم. لیکن اب اگر ہم ماڈل ٹیکس اسکیجول کو دیکھیں تو ایک سرٹن ہائر انکم لیول کے اوپر جا کے ہمارا ٹیکس ریٹ ریلیٹیولی فلیٹ ہو جاتا ہے. اس کو اگر ہم نے ایک اور پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا ہو اسی کانسیپٹ کو کہ ایوریج اور مارجنل ریلیشن شپ کے, تو ہم نے ایک اور ہائپوتھیٹیکل سچویشن ان دا فارم آف اے ٹیبل جو ہے وہ ریفلیکٹ کی ہے آن دس سلائڈ کہ ہمارے پاس ٹیکسیبل انکم ہے 45,000, دین یو ہیو دی مارجنل ٹیکس ریٹ رینجنگ فرام 15% گوئنگ اپ ٹو 39% اور اس کے بعد decreasing and again increasing and then finally declining. تو ہمارے پاس ٹیکس ریٹ جو ہے مارجنل ٹیکس ریٹ از ویریبل, لیکن ویری کس کے ساتھ کر رہا ہے ود دی انکم لیولس. اور یہ انکم لیولس جو ہیں ایکسٹرا آرڈنری ہمارے پاس پروفیٹیبل کمپنیز اینڈ ایکسٹرا آرڈنری لو انکم کمپنیز کے لیے ہم نے اس طرح بنائے ہیں کہ آن ایوریج nobody should be kind of paying more taxes when they are entering into a higher and a higher percentage or the total profit earned by the firm. اب اس میں ہم نے کیلکولیٹ بھی کیا ہوا ہے ٹوٹل ٹیکس 45,000 اگر کسی کی ٹیکسیبل انکم ہے فرم کی, اپلیکیبل ٹیکس ریٹ ول بی 15%, ٹوٹل ٹیکس از 6,750. اب اس میں اگر ہم نے ایوریج ٹیکس ریٹ کیلکولیٹ کرنا ہو تو ایز پر آر پریویس فارمولا ہم کیا کریں گے 6,750 which is the total tax divided by taxable income 45,000 that is 15%. اگر انکم لیول از 70,000 applicable marginal tax rate is 25%. تو ہمارا ٹوٹل ٹیکس ول بی 12,500 اور ایوریج ٹیکس کیا ہوگا ایوریج ہوگا 12,500 ڈیوائڈیڈ بائی 70,000 which is 17.86. اسی طرح لیٹس ٹیک a situation of 1 million. 1 million اگر taxable income ہے
तो हमारा मार्जिनल टैक्स रेट इज 34%. 34% के ऊपर टोटल टैक्सेस 340,000 और हमारा एवरेज टैक्स रेट विल बी 340,000 डिवाइडेड बाय 1 million which is 34%. There is one thing which is very clear from this table कि हमारा जो मार्जिनल टैक्स रेट है that is fluctuating with the income levels. लेकिन जब हम एवरेज टैक्स रेट की बात करते हैं तो एवरेज टैक्स रेट इज इंक्रीजिंग starting from 15% going up to 34 and then 35%. लेकिन जब हम हायर इनकम लेवल्स पे आ रहे हैं तो उस वक्त हमारा एवरेज टैक्स रेट जो है ऑलमोस्ट फ्लैट हो गया 34%, 34% and then 35% and 35%. So what we conclude from this scenario is कि हमारा एवरेज टैक्स रेट ऑन द हायर टैक्सेबल इनकम लेवल्स के ऊपर इज ऑलमोस्ट फ्लैट. अब इसी टेबल की सारी डिस्कशन को वी कैन समराइज ऑन दिस स्लाइड हियर कि वी सी दैट द मोर अ कॉर्पोरेशन मेक्स द ग्रेटर इज द परसेंटेज ऑफ टैक्सेबल इनकम पेड इन टैक्सेस. इसमें हम क्या कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द मार्जिनल टैक्स रेट कि जो टैक्सेबल इनकम बढ़ती चली जा रही है तो टैक्स रेट विच इज मार्जिनल टैक्स रेट एप्लीकेबल टू द हायर इनकम लेवल जो है वो बढ़ता चला जा रहा है. फिर है हमारे पास पॉइंट नंबर 2. So the average tax rate never goes down, even though the marginal rate does. अभी हमने देखा था पिछले टेबल में कि हमारा marginal rate जो है वो fluctuate कर रहा है, वेरिएबल है, बढ़ता है, goes up to 38%, then starts coming down. तो हमारे पास जो marginal tax rate है वो तो चेंज हो रहा है, वेरिएबल है, लेकिन जो हमारा एवरेज का कॉलम था, जो कि आखिरी कॉलम था, that basically is increasing. So it will normally be the marginal tax rate that is relevant for the financial decision making. ये तो डिस्कशन हमने की थी कि हमारा एवरेज टैक्स रेट क्या होता है, मार्जिनल टैक्स रेट क्या होता है. अब हम बात करना चाह रहे हैं कि इन टैक्स रेट्स की क्या रेलेवेंस है फॉर फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग. तो जो हमारा फाइनेंशियल मैनेजर है उसके लिए जो एप्लीकेबल टैक्स रेट है दैट इज द मार्जिनल टैक्स रेट, क्योंकि उसने ये देखना है कि हमारी जो नई इनकम है या एडिशनल कैश फ्लोज हैं उसकी वजह से टैक्सेस की शक्ल में कितना पे करना पड़ेगा टू द गवर्नमेंट. सो फ्रॉम द फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग पॉइंट ऑफ व्यू हमारा एप्लीकेबल रेट इज द मार्जिनल टैक्स रेट. अब टैक्स रेट से रिलेटेड हम एक और कॉन्सेप्ट को डिस्कस करना चाह रहे हैं और वो है हमारा कॉस्ट ऑफ अ टैक्स डिडक्टेबल एक्सपेंस. आपको याद होगा कि पिछले चंद एक लेक्चर्स में हम बात कर रहे थे डेट वर्सेस इक्विटी की, और हमने ये कहा था कि जो डेट है डेट प्रोवाइड्स अ फाइनेंशियल लेवरेज टू द फर्म. अब उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन क्या है कि जब हम लोन लेते हैं तो उसके ऊपर से इंटरेस्ट पे करते हैं तो वो इंटरेस्ट जो है इज शोन एज एन एक्सपेंस ऑन द इनकम स्टेटमेंट. जो कि आपने देखा होगा कि हमने सेकेंड पोर्शन ऑफ द इनकम स्टेटमेंट में अदर इनकम और इंटरेस्ट एक्सपेंस को शो किया था. ये वो हमारा इंटरेस्ट एक्सपेंस है जो कंपनी ने लॉन्ग टर्म लोन लिया और उसके लोन की वजह से वो इंटरेस्ट पेमेंट करनी है. तो हमने ये देखा कि हमारे पास जो प्रॉफिट की कैलकुलेशन है उसमें इंटरेस्ट को डिडक्ट कर देते हैं और फिर हमारे पास नेट इनकम आती है. तो उस नेट इनकम में हमारे पास फायदा क्या हो गया कि अगर हम अपनी कंपनी को फाइनेंस करें थ्रू डेट तो क्या होगा कि हमारे पास टैक्सेस की शक्ल में, क्योंकि टैक्स जो है वो नेट इनकम पे लगते हैं, तो हमने जो इंटरेस्ट एक्सपेंस निकाल दिया है वो टैक्सेबल नहीं है, इसलिए फर्म सेव्स. लेकिन अगर फर्म जो है वो फाइनेंस करे अपने ऑपरेशंस को थ्रू इक्विटी तो वो डिविडेंड हमारे पास बाद में आते हैं. तो डिविडेंड जो है वो पे किए जाते हैं आफ्टर टैक्सेस जो हैं वो पे कर चुके हैं फर्म टू द गवर्नमेंट. तो हमारे जो डिविडेंड्स हैं वो टैक्स डिडक्टेबल नहीं है, तो फर्म को बेनिफिट होता है एंड दैट बेनिफिट वी हैव रिफ्लेक्टेड विद द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर एग्जांपल. तो इस स्लाइड में वी आर सेइंग कि सपोज देयर आर टू फर्म्स. एक फर्म जो है वो इंटरेस्ट पे करती है 100,000 का
اور دوسری فرم جو ہے اس کے پاس کوئی ایکسپینس نہیں ہے. تو اس سلائڈ پہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی کاسٹ آف اے ٹیکس ڈیڈکٹیبل ایکسپینس. دیر آر ٹو کارپوریشنز, کارپوریشن اے اینڈ کارپوریشن بی. کارپوریشن اے کے پاس انٹرسٹ ایکسپینس ہے 100,000 کا اور کارپوریشن بی کے پاس انٹرسٹ ایکسپینس نہیں ہے, لیکن ان کی بفور انٹرسٹ جو ہے انکم دونوں کی برابر ہے. سو ارننگز بفور انٹرسٹ اینڈ ٹیکسز فار بوتھ دی فرمز اے اینڈ بی از $400,000. Interest expense for firm A is 100,000, for firm B is no interest. Earning before taxes for firm A is 300,000 and for firm B it is 400,000. So the taxable income for corporation A is 300,000 and the taxable income for corporation B is 400,000. And let's assume کہ ہمارے پاس tax rate is 35%. So taxes at the rate of 35% for firm A will be 105,000. But for firm B, 35% of 400,000 taxable income is 140,000. So the earning after taxes for firm A is 195,000 and for corporation B is 260,000. The difference between the earning after taxes is 260,000 for firm B and 195,000 for firm A is 65,000. اب ہم نے اس سے کیا دیکھا کہ ایک فرم جو ہے اس کی آفٹر انٹرسٹ انکم 300,000 ہے, دوسری کی 400,000 ہے. جب انٹرسٹ ایکسپینس ایک کا 100,000 تھا اور دوسری کا نہیں تھا تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس فرم اے اور فرم بی کی انکم میں آفٹر ٹیکسز میں ایگزیکٹلی 100,000 کا فرق ہونا چاہیے, لیکن ایز پر دس سلائڈ ہیئر ہمارے پاس جو ڈفرنس ہے دیٹ از آف 65,000. And why is that so? Because interest is deducted from earnings before determining the taxable income. The savings of 35,000 in taxes and costing only 65,000 on net basis. اور اگر ہم اسی کو دیکھنا چاہیں with the help of the formula, اس پہ ہم کہہ رہے ہیں it can also be computed as کہ ہمارا انٹرسٹ ایکسپینس کیا ہے, not exactly 100,000 بلکہ ہمارا انٹرسٹ ایکسپینس ہے 1 minus the tax rate, کیونکہ ہم نے وہ ٹیکس 35% جو ہے وہ سیو کیا ہے. So it is going to be 100,000 into 1 minus 0.35, that is exactly equal to 65,000. This particular example میں basically ہم نے کیا کہا ہے کہ ہمارے پاس جب انٹرسٹ شامل ہو ایز این ایکسپینس تو ہمارے پاس ایک شیلڈ آتی ہے ٹیکس کی, اینڈ وی سیو بیکاز آف دی ٹیکسز جو ہم نے گورنمنٹ کو پے کرنے تھے وہ انٹرسٹ پہ ہم پے نہیں کرتے ہیں. تو اس لیے ہمارا جو آفٹر ٹیکس کاسٹ آف ڈیٹ جو ہے وہ کم ہے ایز کمپیئر ٹو دی آفٹر ٹیکس کاسٹ آف دی ایکویٹی. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگلے لیکچر میں ہم انشاءاللہ اسی ٹیکس کے ٹاپک کو ہی آگے لے کے چلیں گے اور اس کے ایک اور آسپیکٹ دیکھیں گے کہ ڈیپریسیشن ایکسپینس اور اس کی امپلیکیشن فار دی ٹیکس پرپزز. لیکن اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر ختم کروں میں تھوڑا سا سمرائز کرنا چاہوں گی کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے. بیسیکلی آج کے لیکچر میں ہم نے دوسری امپورٹنٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں انکم اسٹیٹمنٹ اس کے بارے میں بات کی, اور ہم نے یہ کہا کہ اس کے 3 مین سیکشنز ہیں, آپریشنس کے ساتھ نان آپریٹنگ اینڈ نیٹ انکم ایز اے باٹم لائن فار ٹیکنگ کیئر آف دی ٹیکسز, آفٹر ٹیکنگ کیئر آف دی ٹیکسز. اور پھر ہم نے کہا کہ جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کا انالیسس کرتے ہیں تو ہمیں اس میں میچنگ پرنسپل اور ریئلائزیشن پرنسپل کو ذہن میں رکھنا چاہیے, ٹائم اینڈ کاسٹ کے بارے میں کیئرفل ہونا چاہیے. اور جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ کا انالیسس کمپلیٹ کر چکے تو ہم نے ٹیکس کا ٹاپک شروع کیا, اور اس میں ہم نے بات کی کہ کارپوریٹ ٹیکسز اور انکم ٹیکسز فرق ہوتے ہیں اور ہمارا مارجنل اور ایوریج ٹیکس کا آپس میں کیا فرق ہوتا ہے. اور فائنلی ہم نے ایک ایگزامپل لی جس میں ہم نے یہ کہا کہ کاسٹ آف دی ڈیٹ, اور وہ ہے آفٹر ٹیکس کاسٹ آف دی ڈیٹ, کہ اگر ہم کوئی بھی ایسا سورس آف فنڈ یوز کریں جو ٹیکس ڈیڈکٹیبل ہو تو اس کا نیٹ انکم پہ کیا اثر پڑتا ہے. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم اسی ٹاپک کو فردر کنٹینیو کریں.